कुछ आपकी जमात के अंदर तब्दीलियाँ हुई हैं। उमर अयूब साहब ने सेकंड मरतबा इस्तीफ़ा दिया, पहली मरतबा तो पार्टी ने उसको एक्सेप्ट नहीं किया, इस मरतबा एक्सेप्ट कर लिया। क्या हुआ बिहाइंड द सीन के पहली मरतबा नहीं एक्सेप्ट हुआ, तब भी उन्होंने ये कहा कि मैं जिम्मेदारियाँ नहीं अदा कर सकता, तब कहा गया कि नहीं नहीं कंटिन्यू करें, और अब मोर और लेस अभी भी वही रीजंस है, लेकिन इस मरतबा कहा चलें आप ना कीजिए। देखिए बड़ी सिंपल सी बात है कि उमर अयूब साहब लीडर ऑफ द ऑपोजिशन, तो ही इज द प्राइम मिनिस्टर इन वेटिंग बेसिकली इन द नेशनल असेंबली। ये एक फुल टाइम से डबल फुल टाइम जॉब है, और सेक्रेटरी जनरल जो होता है वो पार्टी का पिवट होता है। तमाम फैसले जो है वो सेक्रेटरी जनरल के ऑफिस से करने होते हैं, और ये दोनों काम जो है फ्रैंकली मेरी कई दफ़ा उमर साहब से खुद भी इस बारे में बात हुई है, वो कहते हैं कि मुझसे नहीं हो पा रहा है। तीसरा इस वक्त जो उनके ऊपर बोझ है, जो बहुत बड़ा बोझ है, एवरी डे वर्चुअली ही हैज़ टू ट्रैवल टू वन पार्ट ऑफ द कंट्री और द अदर रिगार्डिंग इस केसेस। उनके ऊपर मल्टीपल केसेस हुए हैं, कभी वो फैसलाबाद होते हैं, कभी वो लाहौर होते हैं, कभी वो सरगोदा होते हैं, कभी वो गुजरांवाला होते हैं। ऑलमोस्ट 4-5 days ऑफ द वीक ही इज आउट ऑफ सिटी, अपनी बेल्स के सिलसिले में जा रहे होते हैं। सो पार्टी कर पा रहे हैं, इसलिए पहले भी उन्होंने इस्तीफा दिया था, और अब उन्होंने फिर खान साहब के कहने के ऊपर ना उन्होंने चूंकि एक्सेप्ट नहीं हुआ था तो उन्होंने कंटिन्यू किया। बट ये कॉन्स्टेंटली उनके ज़हन के ऊपर ये था कि जी मैं जस्टिस नहीं कर पा रहा हूँ, पार्टी सफ़र कर रही है। सो ही वाज मोर इंटरेस्टेड इन कंटिन्यूइंग हिज पार्लियामेंट्री करियर। तो वो वहाँ है। बाकी उन्होंने कहा है कि मैं एक आम वर्कर के तौर के ऊपर मैं असिस्ट करूँगा, हेल्प करूँगा, जो जहाँ भी मेरी ज़रूरत हुई मैं मौजूद रहूँगा। सो अभी पार्टी के अंदर बस यही तब्दीली है, या क्योंकि मैं ये भी सुनगुन है कि शायद सेक्रेटरी इत्तलात भी तब्दील हो रहे हैं, शायद सेक्रेटरी इत्तलात तो आपके सामने बिल्कुल आप मालूम है, इसीलिए आपसे पूछा है कि आपसे ज़्यादा ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन ऐसी कोई बात अभी नहीं है, ऐसी कोई बात नहीं है, ऐसी कोई बात नहीं है। शायद शेख वकास अकरम साहब का नाम सर्कुलेट कर रहा है, मैं इसलिए डायरेक्टली आपसे पूछ रही हूँ भाई कि ये ऐसी बात है कि नहीं, बिकॉज ये सुनगुन है। जी हाँ, देखिए ये मीडिया के ऊपर सर्कुलेट कर रहा है, तो मैं जाऊंगा जिस दिन मुलाकात होगी मेरी खान साहब से, तो उनसे बात करूंगा, पूछूंगा उनसे। सो किसी मीटिंग के अंदर ऐसा नहीं हुआ कि आपके ऊपर अदम एतमाद किया हो मुख्तलिफ लीडर्स ने कि जी तब्दीली होनी चाहिए सेक्रेटरी इत्तलात में, कोई ऐसी बात नहीं? आज तक तो ऐसी कभी हुई नहीं, बल्कि ऑन द कॉन्ट्री उन लोगों ने ही हैज ऑलवेज बीन वेरी प्रोफ्यूजली अप्रिशिएटिव ऑफ द वर्क दैट आई हैव डन, एंड आई एम वेरी ग्रेटफुल टू हिम। लेकिन यह है कि तब्दीली तो पार्टी में आती है, आनी चाहिए, आती रहनी चाहिए, उसी के साथ साथ मूवमेंट होती है, उसी के साथ साथ पार्टीज आगे ग्रो करती हैं। अगर किसी स्टेज के ऊपर मैं भी फील करूंगा कि मैं अपना काम सही नहीं कर पा रहा, तो मैं खुद जाकर उनको कहूँगा जी कि इसको रिप्लेस कर ले। लेकिन टिल दिस मोमेंट एज वी यू एंड आई टॉक, ऐसी कोई सिचुएशन मेरे इल्म में नहीं है। ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा। आपका ये जो जलसा हो रहा है कल इस्लामाबाद के अंदर, ये किसी अरेंजमेंट के तहत हो रहा है? बिकॉज हम देख रहे हैं कि पहले के तो इजाज़तें नहीं मिलती थी, फैसिलिटेशन नहीं होती थी, अब वो सब कुछ हो रहा है। मोस्ट प्रॉब्ली मीडिया के ऊपर हम कल देखें भी आप लोगों का कोई रुकावटें सामने नहीं आ रही, तो उसका मतलब क्या समझें? बिकॉज अगर ये चेंज इन टोन है, चेंज इन मूड है, चेंज इन स्ट्रैटेजी है, ये क्या है? मैं पिछले 2-3 दिन से एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रहा हूँ, मैं यहाँ भी आपके प्रोग्राम में भी रिपीट कर देता हूँ। देखिए हालात किस तरीके से आगे बढ़े। जो 22 अगस्त का जो हमारा जलसा था वो उसी दिन हो रहा था जबकि इस्लामाबाद में आपको पता मजहबी जमातों का भी गठ हो रहा था, और वो सुप्रीम कोर्ट में वो केस पड़ रहा था, और बड़ी टेंशन थी उस वक्त। आपको पता कंटेनर्स लगे हुए थे, रास्ते रोकने की कोशिश की गई हुई थी। तो उसी रात को 22 को सुबह होना था, तो 21 की रात को अली अमीन गंडापुर साहब के साथ रब्ता किया गया एस्टैब्लिशमेंट के लोगों की तरफ से, और उनसे रिक्वेस्ट की गई कि आप ये जलसा जो है वो आगे कर दें। और उस लेवल से ये पूछ सकते हो किस लेवल से रब्ता किया गया, ये आपको? मेरा ख्याल उसमें अगर ना जाएं तो ज्यादा बेहतर है। तो उसी के साथ उन्होंने हमें 8 सितंबर के जलसे की NOC जो है वो इन एडवांस दे दी थी। अच्छा, आपके पास थी? एडवांस दे दी थी उसी दिन 21 की रात को, और उन्होंने कहा ये वर्बल NOC था या नहीं? इन राइटिंग आपके पास था? उसमें सिर्फ वेन्यू को डिफाइन नहीं किया गया था, लेकिन डेट के बारे में वो नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट जो था डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन का इशू किया हुआ, वो उन्होंने हमें हैंड ओवर कर दी थी उसी रात को 21 को। फिर सुबह सवाती साहब जेल में गए। फिर उसके बाद जो अली अमीन गंडापुर साहब की तरफ से उनको कहा गया, जब उन्होंने कहा जी कि आप आगे करें जलसा, तो उन्होंने कहा जी कि ये फैसला सिर्फ एक शख्स कर सकता है जो कि अडयाला में है। तो वो फिर आपको पता है कि अडयाला जेल की सुबह 7 बजे दरवाजे खोले गए, सवाती साहब और हमारे चेयरमैन साहब गए, और उन्होंने खान साहब को हालात से आगाह किया, और खान साहब अंडरस्टैंडेबली रिलक्टेंटली उन्होंने कहा कि जी जलसा आगे कर दें, और वो जलसा आगे हो गया। सो एक रिक्वेस्ट आई थी इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से जिसको कि हमने ओब्लाइज किया। 8 सितंबर के जलसे के बारे में जो आप फरमा रही हैं, पिछले 2 दिन से तो हमारे मजदूर आते हैं तो वो किडनैप हो जाते हैं, सामान रखा जाता है तो वो किडनैप हो उठा के ले जाते हैं, फिर जाके हम थानों से छुड़ा के लाते हैं। 3 दफ़ा जो उन्होंने वेन्यू है उसको चेंज कर दिया हुआ है, वो वेन्यू के भी हमें मिल गया नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट, इसी वजह से हम ये जलसा कर रहे हैं। तो एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स क्रिएट किए जा रहे हैं, लेकिन जलसा तो कल होगा, ये होगा, ज़रूर होगा जी।
انٹرسٹنگ جو آپ نے کہا کہ آپ کے پاس پہلے سے NOC تھا جس رات یہ رابطہ کیا گیا. سو ابھی کیا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کل جلسے کے اندر؟ کتنا بڑا کراؤڈ لانے میں آپ کام بہت لوگ آ رہے ہیں. واٹس دا ہیڈ کاؤنٹ؟ واٹس یور ایکسپیکٹڈ ہیڈ کاؤنٹ؟ میں نہیں نمبرز نہیں بتا سکتا. میں جتنا پیشن ہے جتنا ہمارے سامنے آ رہا ہے میرا خیال ہے کہ خاصی دنیا ہوگی. میرا خیال وہ اتنا بڑا وینیو انہوں نے ہمیں دیا ہے, میرا نہیں خیال کہ وہ وینیو بھی کافی ہوگا لوگوں کو اکاموڈیٹ کرنے کے لیے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی میں ضرور کہنا چاہوں گا کہ تمام راستے جو ہیں وہ بلاک کر دیے گئے ہیں. پنجاب سے یہاں آنے کے, باہر سے شہروں سے, باہر کے علاقوں سے یہاں آنے کے تمام راستے جو ہیں وہ بلاک کر دیے ہیں. زیادہ لوگ پنجاب سے آ رہے ہیں KP سے آ رہے ہیں؟ KP سے بھی آئیں گے جی لوگ. چیف منسٹر خود لیڈ کر رہے ہیں. ہی از دا لیڈر آف دی جلسہ اٹ سیلف. کیا آفیشیل ایک سٹیٹس کے ساتھ آئیں گے, یعنی کہ ہم دیکھیں گے کہ KP کی انتظامیہ چیف منسٹر موو کرتا ہے تو آفیشیل فیسیلیٹیشنز کے ساتھ ہوں گے؟ جی بالکل. جو دیکھیے جب چیف منسٹر موو کرتا ہے تو اس کی تو لازمی بات ہے کہ اس کا پروٹوکول تو اپنا ہوتا ہے. وہ آئے گا جب تو لازمی بات ہے کہ پروٹوکول کے ساتھ آئے گا. پنجاب سے لوگ آ رہے ہیں, پنجاب کے بہت دور دراز علاقوں سے بھی لوگ آئے ہیں, پہنچ چکے ہوئے ہیں اسلام آباد میں اور راولپنڈی میں پہنچ چکے ہوئے ہیں. وہ ان کا پڑاؤ ہے رات کو یہاں. تو آئی ایکسپیکٹ ویری گڈ کراؤڈ ٹمارو. یہ KP کے چیف منسٹر کے بارے میں خان صاحب کو کہنے کی ضرورت کیوں پیش آئی کہ ان کے ہاتھ مضبوط کریں, ان کو ویک نہ کریں اور ورنہ ٹکٹ نہیں ملے گا؟ دیٹس اے پریٹی اسٹرانگ اسٹیٹمنٹ. ایسا کیا ہو رہا تھا؟ کیا گروپنگ کا مسئلہ تھا کہ خان صاحب کو یہ کیوں کہنا پڑا کہ CM KP کے ہاتھ کمزور نہ کریں آپ لوگ؟ وہ آپ نے بھی دیکھا ہوگا کہ کچھ ڈفرینسز وغیرہ ہوئی تھی جس کی وجہ سے ڈویژن کا ایک کنسر جو تھا وہ کرپشن کے چارجز لگائے تھے آپ لوگوں کے وزیر نے ان کے جی وزیر کے اوپر, اور بعد بھی ایک دو اور بھی سچویشن کھڑی ہوئی تھی. تو میرا خیال اس کانٹیکسٹ میں خان صاحب نے اسٹیٹمنٹ دی تھی کہ یہ وقت جو ہے وہ یونیفائڈ رہنے کا ہے رادر دین کہ آپ ڈویژنس کریٹ کریں. اور ان کی اسٹیٹمنٹ کے بعد کافی حد تک بہتری آئی ہے اور کوشش ہو رہی ہے پولیٹیکل لیول کے اوپر کہ جو چھوٹے موٹے اختلافات ہیں ان کو بھی ریکٹیفائی کیا جائے لوگوں کے درمیان. جو یہ جو آپ کی کمیونیکیشن اسٹریٹجی ہے اس کے اندر بھی آپ کو تھوڑی ہیپیزٹس نظر آتی ہے, ڈیسیجن میکنگ کے اندر بھی نظر آتی ہے کہ ایک ہفتے میں دیکھا کہ مروت صاحب پارٹی میں ہیں, اگلے ہفتے نہیں ہیں, پھر پتہ چلا نہیں ابھی ہیں نہیں, بھی خان صاحب سے مل رہے ہیں, بیٹھیں گے فیصلہ ہوگا. بہت سارے فیصلوں کے اندر یہ جھول ہے, ڈیلیز ہیں آپ کی. ہوز ان کنٹرول, ہوز ان چارج؟ خان صاحب تو چلے جیل میں ہے نا, ادھر کون بنا رہا ہے پولیٹیکل اسٹریٹجی؟ بات دیکھیے دو سورسز ہیں جن سے کہ ڈیسیشن میکنگ ہوتی ہے. ایک تو خان صاحب نے امپاور کیا ہوا پولیٹیکل کمیٹی کو جس کے آپ کو 24 لوگ ممبرس ہیں, ٹھیک ہے جی, وہ فیصلے کرتی ہے. 24 وہ فیصلے جو ہیں وہ خان صاحب کے پاس جاتے ہیں فائنل اپروول کے لیے, اور کچھ فیصلے خان صاحب خود کرتے ہیں ایڈوائس کے اوپر, جو بھی ان کو ملتی ہے, ان پٹ ملتی ہے, اس کے اوپر وہ کرتے ہیں. وہ کمیونیکیٹ ہوتے ہیں پولیٹیکل کمیٹی اور وہ ان کو امپلیمنٹ کرتی ہے. سو یہ دو راستے ہیں جس طریقے سے فیصلے ہوتے ہیں, اور کوئی ہمارے پاس میکینزم نہیں ہے فیصلے کرنے کا, اور اسی طریقے سے آگے چلتا ہے. اس میں جھول جو ہے شیر افضل مروت صاحب کے بارے میں, وہ تو میں نے ایک ایگزامپل دی نا, جنرلی وہ تو ایک ایگزامپل کیونکہ بہت پرومیننٹ ہے, اور تو کوئی ایسا نہیں ہے, مسئلہ نہیں ہے. وہ پارٹی کے اندر جو ڈفرینسز ہیں ہمارے وہ تو ہوتے ہیں. ہاں اس میں جو پرابلم ہوتا ہے فرینکلی, اور میں اس کا بارہا اظہار کر چکا ہوں پارٹی فورمز کے اوپر بھی اور پبلک فورم کے اوپر بھی, آپ لوگوں کے ساتھ بیٹھ کے بھی, کہ ایشو جو بن جاتا ہے PTI کے اندر وہ یہ ہے جی کہ جو پارٹی کے اندر فورمز کے اوپر بیٹھ کے ڈسکشنز ہونی چاہیے ان کو آپ پبلک فورم پہ لے جاتے ہیں. سو وہ میڈیا پک کر لیتا ہے, رائٹلی پک کرتا ہے, ہم میڈیا کو تو بلیم نہیں کر سکتے. سو یہ 2-3-4 لوگ ہیں جو یہ کام کرتے ہیں, اور ان کو ہم بارہا باور کروانے کی کوشش کرتے ہیں کہ جی آپ کے ڈفرینسز ہیں, دیر آر فورمز اویلیبل فار یو. وہاں بیٹھ کے آپ جتنی مرضی بات کریں, آپ ڈفرینسز اپنا اظہار کریں اور کوشش کریں گے جی کہ کنسنسس کے ساتھ آپ فیصلہ کریں اور اس کو آگے لے کے چلیں. لیکن کچھ لوگ ہیں ذرا تھوڑے سے اس مسئلے میں تھوڑے سے جو ایشوز جو ہیں ان کی وجہ سے کریٹ ہو جاتے ہیں.